दोस्तों आज हम आपको 5 ऐसे जानवरों के बारे में बताने वाले हैं जिनके बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया है कि इन 5 तरह के जानवरों की दुआ को अल्लाह फौरन ही अपनी बारगाह में कबूल फरमाता है। और यही नहीं, अगर कोई शख्स इन पर जुल्म व सितम करता है तो फिर अल्लाह इनकी बद्दुआ को भी फौरन ही अपनी बारगाह में कबूल फरमाता है। इसलिए आज का हमारा यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप इसको आखिर तक जरूर देखें और इन 5 तरह के जानवरों के बारे में आप अच्छी तरह से जान लें और भूलकर भी आप कभी इन पर कोई जुल्म सितम ना करें, वरना आप लोग भी तबाह और बर्बाद हो जाओगे। और अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे दिल से एक लाइक जरूर कर दें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह के एक पैगंबर हैं। आप हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की रुखसती के बाद कम उम्र में ही आप तख्ता नशीन हो गई थी। आपका सिलसिला नसब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मिलता है। आपको अल्लाह ने बहुत से मोजिज़े अता फरमाई हैं, जिनमें से कुछ ये हैं। अल्लाह ने इंसानों के अलावा जिन्नात और शैतानों को भी आपके ताबे कर दिया था, और यही नहीं, हवा को भी आपके ताबे कर दिया गया था। इसके अलावा हर तरह के जानवर और हर तरह के परिंदों को भी आपके लिए ना सिर्फ फरमाबरदार किया गया, बल्कि उनकी बोलियां समझने और बोलने की सलाहियत भी आपको अता फरमाई गई। दोस्तों हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जानवरों और परिंदों में से 5 जानवर और परिंदे ऐसे हैं जिनकी दुआ और बद्दुआ को अल्लाह फौरन अपनी बारगाह में कबूल फरमाता है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैंने बहुत से इंसानों को इन 5 जानवरों की बद्दुआ लगते हुए देखा है। अगर तुम्हारी कोई दुआ अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होती है तो तुम्हें चाहिए कि इन 5 जानवरों के साथ में आप एक काम जरूर करें। इस एक काम की बरकत से अल्लाह ताला तुम्हारी हर दुआ को जरूर कबूल फरमाएगा। एक मर्तबा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को यह खबर मिली कि किसी ने कुछ कुत्तों को जहर देकर मार दिया है। यह सुनकर आप फौरन ही उस शख्स के घर पहुंच गई। जब उस शख्स ने वक्त के शहंशाह और अल्लाह के नबी को अपने घर में देखा तो वो बहुत खुश हुआ। वो आपकी खिदमत करने में लग गया। वो शख्स कहने लगा, ए अल्लाह के नबी, आपने यहाँ पर आने की जहमत क्यों की? आप मुझे हुक्म कर देती, मैं सर के बल चलकर आपकी खिदमत में हाजिर हो जाता। यह सुनकर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए बंदे, तुम अपने सारे गांव वालों को इकट्ठा करो, मैं तुम्हें एक बात बताने के लिए आया हूँ। अगर तुम मेरी बात पर अमल कर लोगे तो तुम्हारी आने वाली नस्लें संवर जाएंगी। अगर तुमने मेरी बात पर अमल नहीं किया तो तुम्हारी आने वाली नस्लें तबाह और बर्बाद हो जाएंगी। इसके बाद उस शख्स ने अपने सारे गांव वालों को इकट्ठा कर लिया। फिर जब सब लोग इकट्ठा हो गए तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए लोगों, 5 ऐसे जानवर और परिंदे हैं जिनकी दुआ हो या बद्दुआ अल्लाह अपनी बारगाह में फौरन कबूल फरमाता है। इसलिए आप इनकी बद्दुआ से हमेशा बचकर रहें और कोशिश करें कि यह 5 जानवर आपको हमेशा दुआ देते रहें। नंबर 1, कबूतर। दोस्तों अल्लाह के नबी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कबूतर एक ऐसा परिंदा है जो अल्लाह और अल्लाह के नबियों से मोहब्बत करने वाला है। कबूतर का यह अमल दुनिया के तमाम परिंदों से बढ़कर है। बाकी परिंदों की निस्बत कबूतर सबसे बढ़कर इबादत गुजार परिंदा है। कहा जाता है कि कबूतर जब भी कभी नींद से बेदार होता है तो अल्लाह अल्लाह का विर्द करता है और दिन रात अल्लाह की इबादत में गुजारता है। बस इसी अमल की वजह से यह परिंदा अल्लाह को बहुत पसंद है। इसलिए अल्लाह कबूतर की दुआ हो या फिर बद्दुआ फौरन ही अपनी बारगाह में कबूल फरमाता है। इसके अलावा जब कबूतर का पीछा अकाब करता है, यानी कि जब अकाब कबूतर का शिकार करने के लिए उसको पकड़ने की कोशिश करता है, तो कबूतर खुद को बचाने के लिए बहुत ज़्यादा बुलंदियों पर चला जाता है। इसलिए फिर अकाब के लिए इतनी ज़्यादा बुलंदी पर जाना मुश्किल हो जाता है और इस तरह से कबूतर खुद को बचाने में कामयाब हो जाता है। कबूतर यह सोचता है कि मैं जितना ज़्यादा ऊंचा उड़ूंगा मैं उतना ही ज़्यादा मेरे अल्लाह के नज़दीक पहुंच जाऊंगा। नंबर 2, बिल्ली। दोस्तों अल्लाह के नबी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बिल्ली के मुतालिक फरमाया कि मैंने ऐसे बेशुमार मुत्तकी और परहेजगारों को देखा है कि जिन्होंने अल्लाह की याद में अपने दिन रात गुजारे हैं, लेकिन फिर भी अल्लाह ताला उन लोगों की दुआओं को उतना जल्दी कबूल नहीं करता है जितना जल्दी बिल्लियों की दुआ को कबूल फरमाता है। याद रखना, बिल्ली की दुआ हो या बद्दुआ अल्लाह की बारगाह में बहुत ही जल्द कबूल होती है। बिल्ली जिस शख्स से खुश होती है, राजी रहती है, और अगर वो बिल्ली उस शख्स के लिए दुआ कर देती है तो फिर ऐसा शख्स दोनों जहां में कामयाब हो जाता है। और इसी तरह से अगर बिल्ली किसी इंसान को बद्दुआ दे देती है तो ऐसे शख्स की दुनिया और आखिरत दोनों खराब हो जाती है।
حدیث پاک میں ہے کہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسی عورت کو جہنم کے دردناک عذاب میں مبتلا ہوتے ہوئے دیکھا کہ جس نے ایک بلی کو ایسی حالت میں گھر میں باندھ کر رکھ دیا کہ پھر وہ بلی بھوکی پیاسی رہی اور پھر اسی طرح سے وہ بلی تڑپ تڑپ کر مر گئی۔ اس لیے یاد رکھنا، بلی کی بد دعا سے آپ ہمیشہ بچ کر رہنا، ورنہ آپ لوگ بھی تباہ اور برباد ہو جاؤ گے۔ نمبر 3، چڑیا۔ دوستو، اللہ کے نبی حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ چڑیا بھی ایک ایسا پرندہ ہے جس کو اللہ نے بے حد پسند فرمایا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے چڑیوں کی 3 خصوصیات بیان فرمائی ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ جب چڑیا صبح سویرے اٹھتی ہے تو سب سے پہلے یہ اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتی ہے۔ یاد رکھنا، چڑیا ایک بہت ہی معصوم پرندہ ہے، ان میں ذرا بھی چالاکی یا ہوشیاری نہیں پائی جاتی ہے۔ چڑیا اللہ پر بہت بھروسہ رکھتی ہے اور ان کا یقین ہے کہ جو رب ہمیں صبح نئی زندگی دے گا وہی رب ہمارے لیے کھانے پینے کا بندوبست بھی کر دے گا، ہمارے لیے ہمارا رب بھی کافی ہے۔ نمبر 4، دوستو، اللہ کے نبی حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ لوگوں کا کہنا ہے کہ کتا ایک ناپاک جانور ہوتا ہے، اس لیے لوگ ایسا خیال کرتے ہیں کہ کتوں کو مارنے سے کوئی بھی گناہ نہیں ملتا ہے، لیکن یاد رکھنا، تاریخ میں ایسے بے شمار واقعے موجود ہیں کہ جنہوں نے کتوں کو دکھ دیا، کتوں کو تکلیف دی، تو پھر کتوں کی بد دعا سے اللہ نے انہیں جہنم میں ڈال دیا، اور جن لوگوں نے کتوں سے پیار کیا، محبت کی، تو پھر اللہ نے ایسے لوگوں کی بخشش فرما دی۔ اس کے علاوہ یہ بھی یاد رکھنا کہ قرآن پاک میں بھی کتوں کا ذکر آیا ہے، جس طرح سے اصحاب کہف میں کتوں کا ذکر آیا ہے۔ معلوم رہے کہ کتے کا تھوک ناپاک ہوتا ہے، اس لیے کتوں کو گھر میں رکھنا حرام ہے، کیونکہ کتے فرشتوں کو دیکھ کر بھونکنے لگتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جس گھر میں کتا موجود ہوتا ہے اس گھر میں رحمت کے فرشتے کبھی بھی داخل نہیں ہوتے ہیں، اس لیے کتے کو گھر میں رکھنا حرام ہے۔ لیکن کتے کو انسان اپنی کھیتی باڑی اور اپنے جانوروں کی حفاظت کے لیے اپنے گھر سے دور کسی اور جگہ پر رکھ سکتا ہے۔ اور نمبر 5، دوستو، اللہ کے نبی حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم چینٹی کو ایک عام سا جانور سمجھتے ہیں اور اسے پاؤں تلے رون دیتے ہیں۔ اس کے بعد آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر آپ چینٹیوں کی اہمیت کو جان لو تو پھر آپ کبھی بھی بھول کر چینٹیوں کو نہیں مارو گے۔ یاد رکھنا، قرآن پاک میں سورہ نمل مکمل طور پر چینٹیوں کے بارے میں آئی ہے، اور ساتھ ہی قرآن پاک میں یہ واقعہ بھی موجود ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے ایک نبی تھے، اللہ نے پوری دنیا کی حکومت انہیں عطا فرمائی تھی۔ ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا گزر ایک ایسے علاقے سے ہوا جہاں پر بہت ساری چینٹیوں کی ایک بستی تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر کو دیکھ کر ایک چینٹی دوسری چینٹیوں کو بلند آواز میں پکار کر کہتی ہے کہ حضرت سلیمان کا لشکر آ رہا ہے، تم سب اس لشکر سے دور ہو جاؤ اور فوراً ہی اپنے اپنے بلوں میں چلی جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ تم سب حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر کے پیروں نیچے آ کر کچلی جاؤ۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اس چینٹی کی زبان کو دور سے سن کر مسکرا دیتی ہیں۔ یاد رکھیں، چینٹیاں بھی انسانوں کی طرح اپنی زندگی بسر کرتی ہیں۔ ایک ریسرچ میں سامنے آیا ہے کہ چینٹیاں بھی انسانوں کی طرح بستیاں بنا کر رہتی ہیں۔ چینٹیاں اپنی بستیوں میں اسی طرح سے رہتی ہیں جس طرح سے انسان اپنے معاشرے میں رہتی ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ جو کوئی چینٹیوں کو مارتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایسے انسان سے رزق کی دولت کو چھین لیتا ہے۔ یاد رکھیں، اگر کوئی چینٹی جانے انجانے میں پیر کے نیچے آ کر مر جائے تو یہ ایک الگ بات ہے، لیکن کبھی بھی انسان کو جان بوجھ کر چینٹیوں کو مارنے کی غلطی نہیں کرنی چاہیے، اور اگر تم لوگ یہ غلطی جان بوجھ کر کرو گے تو تم رزق سے اپنا ہاتھ دھو بیٹھو گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے ہاتھ سے کبھی کھانے کی کوئی چیز نیچے زمین پر گر جائے تو آپ اسے چینٹیوں کے لیے ایسے ہی چھوڑ دیں۔ ایسا کرو گے تو چینٹیاں آپ کے لیے دعائیں دیں گی، جس سے اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں خوب اضافہ کر دے گا۔ دوستو، یاد رکھیں، حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ 5 باتیں لوگوں کے سامنے بیان کرنے کے بعد انہیں فرمایا کہ اب میں آپ کو ایک ایسی راز کی بات بتانے والا ہوں جس پر آپ عمل کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے، اور وہ بات یہ ہے کہ آپ کبھی بھی کسی جانور یا پرندے کو جان بوجھ کر مت مارنا، کیونکہ وہ بھی اللہ کی ایک مخلوق ہے، اور ہمیں اللہ کی ہر مخلوق کے ساتھ پیار کرنا چاہیے، انہیں کبھی بھی کوئی نقصان نہیں پہنچانا چاہیے۔ اللہ کی مخلوق کے ساتھ میں جس قدر ہو سکے پیار کے ساتھ میں ہی پیش آنا چاہیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ کی ہر مخلوق پر رحم کرنے کی توفیق عطا کرے۔ آمین، اللہم آمین۔ ایک بار آپ بھی کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیں۔